अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल खुशखबरियाँ लेकर। रिसर्चेज अपनी जगह पर, बट जो मैंने पढ़ा और जो मैंने देखा वो आइडियल है कैंसेरियंस आपके लिए। अब बात सुनिए, आपके सेकंड हाउस का रिप्रेजेंटेटिव सूरज इस वक्त सेकंड हाउस में ही मौजूद है, विच इज़ एन एक्सीलेंट पोजीशन जो आपके लिए माली तौर पर इस्तेहकाम की गैर मामूली वजह बनेगा। कोई भी कैंसेरियन अगर अपने बिजनेस में, अपनी जॉब में इन्हांसमेंट चाहता है तो दिस इज़ द राइट टाइम उसे ग्राउंड एफर्ट्स करने चाहिए। एंड दिस इज़ माय प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन। टाइम बिहेवियर फसलें बहार पैदा कर रहा है फॉर मटीरियल साइड। जॉब स्विचिंग, न्यू जॉब के हसूल के लिए कोशिशें, अपनी जॉब पर माहौल अच्छा करने की कोशिशें, हाई रिस्क टेकिंग्स, मल्टीटास्किंग्स, ये इस वक्त कैंसेरियन के लिए राहें खुली हैं। अगर करना चाहें तो कर लीजिए। बात यहाँ भी ख़त्म नहीं हुई, इसी सेकंड एंगल पर मरकरी भी मौजूद है। मरकरी के सेकंड एंगल पर होने की वजह से आपको ये फैसिलिटी हासिल है कि सिर्फ आपके अंदर तड़प और कसक ही नहीं होगी आगे बढ़ने की, सिर्फ आपके अंदर प्लान्स ही नहीं होंगे आगे बढ़ने के, बल्कि आपके पास फेस वैल्यू होगी, आपके पास अंदाज़े गुफ्तगू का बेहतरीन वेपन मौजूद है, आपके पास एक्यूरेसी एंड मैच्योरिटी मौजूद है, कंसंट्रेशन मौजूद है। ये दो प्लैनेट रब ताला के हुक्म से आपके लिए बेहतरीन टाइम प्रोड्यूस कर रहे हैं। सादा लफ्ज़ों में 2021 का आइडियल टाइम टू ग्रैब योर हाई लेवल सक्सेसेस। वो तमाम दिल की ख्वाहिशें जो दिल में ही रह रही थी उन्हें मंजर आम पर ले आइए। वो तमाम काम जो इमेजिनेटिव थे उन्हें हकीकत का रूप देने के लिए इस वक्त राइट टाइम है। आप परफॉर्म करिए, आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी। और अगला हफ्ता इससे भी ज़्यादा अच्छा है, वो मैं जब अगले हफ्ते के क्लूज़ दूंगा वो मैं बयान कर दूंगा। एंड फिर अगले साल मून के एतबार से अगला हफ्ता नया साल शुरू हो जाएगा मून के एतबार से, इस्लामिक ईयर मुहर्रम भी शुरू हो जाएगा। सो कैंसेरियन, यू आर सो गुड एट द मोमेंट। आई होप कि अगर किसी कैंसेरियन को अपने अंदर निखार पैदा करना है, फेस वैल्यू बनानी है, इख्तियारात बनाने हैं, मनी मेक करनी है, रिलेशनशिप्स बनाने, हेल्थ स्टेबल करनी है, रेपुटेशन अच्छी करनी है, आदात को बेहतर बनाना है, आदात हैबिट्स, तो सब इस वक्त आपको सपोर्टिव एलिमेंट्स मुयस्सर हैं बाय द नेचर विदाउट एनी एफर्ट। सोलर सिस्टम आप पर मेहरबान है इस वक्त, एंड आपको इसका अल्लाह से अलग से शुक्र अदा करना चाहिए। इसके लिए आपने क्या किया? वैसे भी इंसान खुद क्या करता है, सिर्फ इरादा करता है, बाकी सारी चीज़ें तो वो नेचर की इस्तेमाल करता है। अगर आपने खाना खाना हो तो खाना खाना एक इरादा है, बाकी आप जो कुछ भी खाएंगे वो नेचर ने बनाया। सब्ज़ी खाएं तो नेचर ने बनाई, गोश्त खाया तो नेचर ने बनाया, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल, आपने तो सिर्फ इरादा किया और चीज़ें इकट्ठी करके खा गए। वैसे भी नेचर ही सब कुछ आपके लिए करवाती है, आप सिर्फ इरादा करते हैं, आपके अंदर का सिस्टम सारे का सारा आपको फेवर करने लग जाता है। आपको पता ही नहीं चलता सांस किस तरीके से आ रही है, किस तरीके से जा रही है। आप ये समझते हैं सब कुछ मैं कर रहा हूँ, जबकि ये सब कुछ नेचुरली हो रहा है। आपके हाथ में तो सिर्फ एक इरादे की ताकत है, बाकी चीज़ें अगर रुक जाएं तो इरादा भी क्या कर लेगा। तो नेचर आपका 98% है, उस 98% में आपके यहाँ जो टाइम बिहेवियर्स हैं वो भी भरपूर अंदाज से अब आपको सपोर्ट करने लगे। अगली खबर मेरे पास मार्स से रिलेटेड है। मार्स आपके यहाँ 5th एंगल का और 10th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है। ये इस वक्त पॉजिटिव एंगल पर है, इसकी वजह से आप ज़्यादा कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं, ब्रेवरी इख्तियार कर सकते हैं, कैरियर को फ्लरिश कर सकते हैं। और कंस्ट्रक्शन फील्ड में अगर कोई कैंसेरियन आना चाहे तो दिस इज़ द राइट टाइम। अगर एक से ज़्यादा बिजनेसेस में हिस्सा लेना चाहते हैं तो बाकी बिजनेसेस आप अपनी अपने अवेलेबल रिसोर्सेज से करें, लेकिन कंस्ट्रक्शन या रियल एस्टेट एक्टिविटीज़ में अगर आप हिस्सा लेंगे तो वो मज़ीद कामयाबियों की वजह बनेगा आपके लिए, और वो आपके लिए एक अच्छी पार्ट टाइम एक्टिविटी हो जाएगी। फिर आपके लिए वीनस अच्छी पोजीशन पर है। वीनस इज़ योर लव लाइफ, वीनस इज़ योर प्लेजर्स, वीनस इज़ योर रिलेशनशिप एंड वीनस इज़ योर सडन गेन्स। एंड ये तीनों चीज़ें इस वक्त वीनस की सपोर्ट से अभी मुयस्सर है और अगले हफ्ते मज़ीद ताकतवर हो जाएंगे। प्लैनेटरी सेटअप में मार्स, वीनस, सन एंड मरकरी इस वक्त अपनी अच्छी पोजीशन पर है, बट इससे भी ज़्यादा अच्छी पोजीशन पर आपका रूलिंग प्लैनेट जो मून है वो 8 अगस्त को आ जाएगा।
پھر اس کے بعد وینس اپنے اصل گھر میں لبرا ہاؤس میں چلا جائے گا، دیٹ از سو پازیٹیو فار یو. اینڈ پھر مرکری اپنے ورگو اینگل پر چلا جائے گا، وہ بھی آپ کے لیے بہت موزوں ہے. ان سب تبدیلیوں کے بعد آپ اگلے ہفتے سے اس سال کی طاقتور ترین پوزیشن پر ہوں گے. شکایتیں ختم ہونے لگیں گی، کامیابیاں بڑھنے لگیں گی، پرسنالٹی ڈیولپ ہونے لگے گی، مٹیریل استحکام، مالی استحکام آئے گا، لائبلٹیز ریپیئر ہوں گی، اینڈ آپ زیادہ کھلے ہاتھ سے اپنی زندگی کے سکھ حاصل کر سکیں گے. تعلیمی سرگرمیاں میکسیمم ہو جائیں گی، ذہنی سکھ کے لیے اقدامات ہو سکتے ہیں. وینس لو لائف میں استحکام لے آئے گا. اور کیا چاہیے آپ کو کینسیرینز؟ امید ہے کہ ہر ہی نوعیت کا کینسیرین انڈیویجول، کمبائن بزنس ایکٹیویٹیز، گروپ ایکٹیویٹیز، یا پھر لائف پارٹنرشپ، یا پھر کھیل، یہ سبھی لوگ اچھی فارم میں ہیں. میرا خیال ہے کہ صرف آپ کو اپنے ارادوں کو مضبوط کرنا ہے، آپ نے اپنی کرج اکٹھی کرنی ہے، اپنے ریسورسز اکٹھے کرنے ہیں، اور صرف پلان پرفارم کرنا ہے. پلان اینڈ پرفارمنس، پلان پلس پرفارمنس از اکول ٹو ہائی لیول سکسیسز، رسپیکٹ، فیس ویلیو، پیس آف مائنڈ، اور گھریلو استحکام، اتفاق، برکت سب میسر ہے کینسیرین. اب یہ آسٹرولوجیکلی بائی رولز ایسا ہی ہونا چاہیے، لیکن اگر کوئی کینسیرین اس وقت بھی کمپلیننگ ہے، اپنی ہیلتھ ڈسٹرب فیل کر رہا ہے، اپنے ریلیشنز کو الجھتا ہوا دیکھ رہا ہے، روحانیت میں بالکل انتشار ہے، شکوک پر مبنی فیصلے کرتا ہے، ڈرا رہتا ہے، محبت سے آری ہے، ڈرائی نیچر ہو چکا ہے، تو دیٹ مینز ہی از اے پیشنٹ یا شی از اے پیشنٹ. اس کو اپنے آپ کو کور کرنا چاہیے. اگر ایوریجلی ڈیمیجز ہیں، ایوریجلی ڈیمیجز کا مطلب ہے ایسے ڈیمیجز جو ابھی تھوڑے سے ہی خراب ہوئے ہیں اور قابل واپسی ہیں، انہیں روبی پہن لینا چاہیے، سورہ شمس پڑھنی چاہیے، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کنسیڈر کرنی چاہیے، ریڈ کلر کو اپنے پہناوے میں زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے، 2 کے ڈیجٹ کو مد نظر رکھنا چاہیے، وہ اس کے لیے لکی ثابت ہوگا. بٹ اگر کوئی کینسیرین یہ سب کر چکا ہے اینڈ پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہا، تو دین وہ سیویئر اینگل پر ہے، سیویئر پیشنٹ ہے. اس کو زیادہ سہنا نہیں چاہیے چیزوں کو، اسے ریپیئر کرنے کے لیے جو نیکسٹ سٹیپ آف ٹریٹمنٹ ہے، بہت سارے آرٹ ہیں، بہت ساری ہیلنگ ریمیڈیز ہیں، ان کی طرف جانا چاہیے. لیکن ان سب ریمیڈیز سے پہلے آپ کو اپنی ڈائگنوسس کی طرف جانا چاہیے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی پرسنل ویکنیسز کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ پرابلم ہے کہاں. اینڈ وہ فری فورم نہیں ہے کینسیرینز، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. اگلے ہفتے جو بڑی چینجز ہیں وہ آپ کے 2021 کو میکسیمائز کر دیں گی، بہار کی صورت میں، خوشیوں کی صورت میں. اس سے آپ کو مزید سپورٹ ملے گی ٹائم کی، اس سے آپ کو مزید سپورٹ ملے گی اپنے ایموشنز کی. وہ سپورٹ آپ کے زندگی کے کن کن معاملات میں آپ کو سہولت دے گی، وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. جو نئے آنے والے ہیں، اگر انہیں اسٹرالوجی سے ذرا سی بھی دلچسپی ہے تو یہاں سے انہیں پروفیشنل اسٹرالوجی پریڈکشنز ملیں گی. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ نوٹیفیکیشن آپ پر ٹائملی پہنچتے جائیں، اور آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بہرحال بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.